बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे इंसानों के बारे में। अल्लाह ताला ने दुनिया में बेशुमार मखलूक़ात को पैदा किया, लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूक बनाकर पैदा किया और कुरान में फ़रमाया कि मैंने इंसानों और जिन्नों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। अल्लाह ताला ने इंसानों की तख्लीक के बाद ये बता दिया कि इंसान की तख्लीक का असल मकसद क्या है। इंसान का असल मकसद इबादत है, और इबादत का कॉन्सेप्ट जो है इसको लोग अक्सर समझने में गलती करते हैं। इसका मकसद सिर्फ नमाज़ पढ़ना, ज़कात देना, हज करना, ये सिर्फ ये बुनियादी जो इबादतें हैं ये नहीं है, बल्कि रिज़्क़ हलाल कमाना, बच्चों के लिए कमाना, पेरेंट्स के लिए कमाना, बीवी बच्चों के लिए कमाना, ये सब इबादत में शुमार है। हलाल काम जितने भी हैं सब के सब इबादत में शुमार होते हैं। अगर इंसान की नफ्सियात को समझा जाए तो उस हिसाब से अगर इंसानों की क्लासिफिकेशन की जाए तो दो ही क्लासिफिकेशंस बनती हैं, अच्छे इंसान और बुरे इंसान, सच्चे इंसान और झूठे इंसान। अल्लाह ताला के जब बंदों को पेश किया जाएगा रोज़े महशर क़यामत के रोज़, तो अल्लाह के सामने दो तरह के बंदे पेश होंगे। एक वो लोग होंगे जो दुनिया में बेचारे बड़े मासूम से, बड़े बोले बाले से लोग होंगे, और एक वो लोग होंगे जो दुनिया में निहायत शातिर, तेज़ और चालाक, जिनको दुनिया समझती थी कि ये वाकई चालाक लोग हैं, वाकई तेज़ लोग हैं, यानी इन्हें कोई फड्डी नहीं लगा सकता, इन्हें कोई धोखा नहीं दे सकता, इन पर लोग ट्रस्ट करते हैं। इन पर लोग ट्रस्ट करते हैं तो ये फिर भी धोखा नहीं खाते, लेकिन जो मासूम आदमी है उस पर लोग ट्रस्ट करें या वो लोगों पर ट्रस्ट कर ले तो लोग उसे धोखा देते हैं। अल्लाह ताला के इंसान जब पेश होंगे तो यही दो कैटेगरी के लोग होंगे, एक बड़े मासूम और भूले वाले लोग होंगे और एक नहायत तेज़ शातिर लोग होंगे। और ये वहाँ भी ऐसा ही रिएक्ट करेंगे, ऐसा ही रद्द अमल करेंगे, अल्लाह ताला के सवालात पर ऐसा ही रद्द अमल ज़ाहिर करेंगे जिस तरह ये दुनिया में किया करते थे। लोग उधर भी ऐसे ही होंगे, लोग उधर भी उन लोगों को पहचान रहे होंगे जिनको वो दुनिया में पहचान लेते थे, जान लेते थे, उधर भी लोग ऐसे ही होंगे। अब मैं आपके सामने इन दोनों लोगों की मिसालें रखना चाहता हूँ कि जब ये लोग अल्लाह ताला के सामने पेश होंगे तो ये क्या करेंगे। एक शख्स जो बड़ा दुनिया में चालाक होगा, शातिर होगा, तेज़ होगा, जो खुद तो जब लेता था तो पूरा तोल के लेता था, लेकिन जब देता था तो उसमें से कम करके देता था। ये जब लेता था तो कहता था कि हमें बेवकूफ़ बना रहे हो, हमें पता है हम ये काम करते हैं, किस तरह करते हैं, तुम कम दे रहे हो। मतलब ये कि ये अपना नुकसान दुनिया में कभी बर्दाश्त नहीं करता था, हमेशा अपना फ़ायदा, हमेशा अपना मुफाद देखता था हर जगह। जब भी अल्लाह ताला के सामने पेश होगा तो अल्लाह ताला इससे ये नहीं पूछेंगे, ये इससे नहीं पूछा जाएगा कि अपने गुनाहों के बारे में बताओ, तुमने कौन कौन से दुनिया में गुनाह किए। अल्लाह इससे पूछेगा, ऐ मेरे बंदे अपनी नेकियों की फहरिस्त गनवा। तो ये फ़ौरन बोलना शुरू कर देगा, तेज़ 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 ज़ुबान चलाएगा। ये कहेगा, या अल्लाह मैंने मस्जिद बनाई, या अल्लाह मैंने वो कब्र पे मट्टी डलवाई, या अल्लाह मैंने स्कूल के लिए इतने पैसे दिए, या अल्लाह मैंने फंक्शन, एक पूरा का पूरा इवेंट मैंने स्पॉन्सर कर दिया था। ये उधर तेज़ ज़ुबान चलाएगा। वैसे ये दुनिया में चलाया करता था, जैसे ये तकरीरें किया करता था, सब कुछ अल्लाह के सामने वैसे ही बड़ी अपने जोश में आके, जज्बे में आकर ये अपने नेकियों के बारे में बताएगा। तो अल्लाह ताला कहेंगे फरिश्तों से कि ये झूठ बोलता है, इसने दुनिया में ये किस लिए काम किए, जिस लिए किए थे, इसको सिला दुनिया में मिल चुका है। हमारे यहाँ भी अक्सर ऐसे लोग हैं जिनके पास अगर जाएं तो उनसे कहें, जी हज़रत ये हम ये फंक्शन करवाना चाहते हैं, ये बड़ा अच्छा हम प्रोग्राम करवाना चाहते हैं, क्या आप स्पॉन्सर करेंगे? तो वो कहते हैं मुझे क्या मिलेगा, मैं चीफ गेस्ट हूँगा, फिर हम करेंगे, मेरा नाम बजेगा, मेरे स्कूल की प्रमोशन होगी। फिर सब करते वो दुनिया के लिए थे और सिला भी उन्हें दुनिया में इस चीज़ का मिल जाता था, लेकिन उधर ही अल्लाह ताला के सामने इतनी होशियारी से काम लेंगे, इतनी तेज़ी से काम लेंगे कि बोलते चले जाएंगे, अपनी नेकियां यूं गंवाएंगे कि ऐसा लगेगा कि इन्होंने दुनिया में सिर्फ नेकियां ही की हैं। फिर अल्लाह ताला फरिश्तों को कहेगा
کہ یہ بندہ جھوٹ بولتا ہے، اسے جہنم میں ڈال دو۔ اب جی معصوم بندے کی باری آئے گی، وہ جو دنیا میں بڑا، جسے لوگ دھوکہ بھی دے دیتے تھے، جو لوگوں کے فراڈ میں بھی آ جاتا تھا، جو لوگوں کے ساتھ غلط نہیں کرتا تھا، جس کا رویہ بھی ٹھیک تھا، لیکن انسان ہونے کے ناطے اس سے کچھ بشرا کمزوریوں کی وجہ سے اس سے گناہ بھی ہوئے ہوں گے، اس نے بھی لوگوں کے حق مارے ہوں گے، اس سے بھی کچھ کمیاں اور کوتاہیاں رہ گئی ہوں گی۔ جب اس بندے کو اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس سے یہ نہیں پوچھے گا کہ اے میرے بندے اپنی نیکیوں کے بارے میں بتا، اس سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ تو اپنی نیکیوں کے بارے میں بتا، جبکہ اس سے یہ پوچھا جائے گا کہ تو اپنے گناہوں کے بارے میں بتا تو دنیا میں کون کون سے گناہ کر کے آیا ہے۔ یہ چپ بولتا ہی نہیں ہے۔ اللہ اس کو بلائے جا رہا ہے، بندے بتا تو نے کون، یہ شرمندہ ادھر شرمندہ کھڑا ہے، یہ بولتا ہی نہیں ہے اللہ کے سامنے، اسے جرت ہی نہیں ہوتی۔ تو اللہ تعالیٰ پھر کہیں گے فرشتوں کو کہ گنواؤ اس کے گناہوں کے بارے میں اسے بتایا جائے، اس کے سامنے گنوائے جائیں۔ پھر فرشتے اس سے کہیں گے ہاں تو نے کسی کا حق مارا تھا، پھر خاموش۔ ہاں تو نے لوگوں کے ساتھ برا کیا تھا، پھر خاموش۔ ہاں تو نے وہ اس بندے کی زمین ہڑپ کر لی تھی، ہاں جی وہ بھی کر لی تھی، لیکن یہ بندہ بولتا ہی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں تو نے وہ نماز ہی نہیں پڑھی اتنی، جی اتنی تو نے پڑھی ہے، اتنی نہیں پڑھی، پھر یہ چپ ہے۔ تم نے زکوٰۃ نہیں دی اس سال، اس سال کی سر اس نے 65 سال اس کی عمر ہے جی، اس نے اس سال اس نے زکوٰۃ دی، اس سال اس نے زکوٰۃ نہیں دی، وہ بندہ پھر چپ۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہتے ہیں کہ ایک ٹائم ایسا آئے گا جب اس شخص کے بارے میں، اس شخص کے گناہوں کو جب اس طرح فرشتے پڑھ کر سنا رہے ہوں گے، اسے بتا رہے ہوں گے، تو یہ کہے گا کہ اللہ، یہ سوچے گا کہ اللہ تو کتنا رحیم رب ہے، اللہ تو کتنا انصاف کرنے والا ہے، اللہ تو کتنا رحیم ہے، تیری یہ شان اور قدرت ہے کہ میں، اسے یہ فیل ہوگا، اسے یہ محسوس ہوگا کہ میں تیری جنت کے قابل نہیں ہوں اللہ، تو مجھے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ اس کا دل کرے گا کہ یہ ادھر سے اٹھے اور جہنم میں خود چھلانگ لگا دے، کہے گا، یہ سوچے گا کہ میں اللہ کی جنت کے قابل نہیں ہوں، لیکن اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہیں گے کہ اے فرشتوں، میرے اس بندے کے سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دو۔ جب یہ سنے گا کہ میرے سارے کے سارے گناہ جو ابھی گنوائے جا رہے تھے، ابھی میرے سامنے جو مجھے پڑھ کر سنائے جا رہے تھے، وہ سارے کے سارے نیکیوں میں بدل رہے ہیں، پھر یہ بولنا شروع ہوگا، پھر کہے گا یا اللہ تو نے وہ بھی نہیں گنا، یا اللہ میں نے تو زنا بھی کیا، یا اللہ تو نے وہ نہیں گنا، میں نے تو اس بندے کی کتنا فراڈ کیا تھا، یا اللہ تو نے وہ بھی نہیں گنا، اللہ تو نے تو بڑے میرے گناہ گنے ہی نہیں ہیں۔ کیوں کہہ رہا ہوگا؟ اس لیے کہ وہ اس کے گناہوں کو نیکیوں میں بدلا جا رہا ہے، تو وہ یہ کہہ رہا ہوگا کہ اللہ میرے بڑے گناہوں کو بھی گن، ابھی تو نے وہ نہیں گنے، میں نے تو قتل بھی کیا تھا، اللہ اس کو بھی تو نیکیوں میں بخش دے۔ تو یہ انسان کی نفسیات جو ہے، انسان دنیا میں جس طرح کا ریئیکٹ کرتا ہے، رد عمل کرتا ہے، اسی طرح یہ آخرت میں بھی اللہ کے سامنے کرے گا۔ اس لیے ہم آج جن لوگوں کو ہم بڑا معصوم سمجھتے ہیں، بڑا بولا بالا سمجھتے ہیں، وہی لوگ کامیاب ہوں گے۔ ان کے کوئی بھی اپنے اعمال کی بنیاد پر جنت میں نہیں جا سکے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا اللہ تعالیٰ کی رحمت آئے گی، اللہ تعالیٰ کی برکت آئے گی تو ہم جنت میں جا سکیں گے۔ تو اس لیے میں بھی یہی کہتا ہوں کہ یہ دنیا ہے، اس نے ختم ہو جانا ہے، ہمیں ہوشیاری اور چلاکی نہیں کرنی چاہیے، ہمیں لوگوں کے ساتھ نرم دلی کا، تحمل کا رویہ رکھنا چاہیے، ہمیں اللہ کی خالص نیت کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے کام کرنا چاہیے، نہ کہ دنیا میں صرف اپنے مفاد کے لیے سارے کام کرنا چاہیے۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ شکریہ۔